बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑफिशियल साद अफसाल यूट्यूब चैनल। आज हम एक बिल्कुल ही तब्दील हुआ हुआ अमरीका देख रहे हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप की सेकेंड टेन्योर का आगाज़ हो चुका है और बिल्कुल चेंज्ड यूएस का इस वक्त माहौल आपको नज़र आता है। और सिर्फ ऐसा ही नहीं है कि तमाम चीज़ें अच्छी हो रही हैं। इस वक्त एक ऐसी सुपर पावर हमें नज़र आ रही है जो कि अपने कमज़ोर तरीन वक्त से गुज़र रही है, कमज़ोर तरीन स्टेज से गुज़र रही है और अपने मुस्तकबिल को यकीनी बनाते हुए या अपने मुस्तकबिल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो इस वक्त अपने ही बनाए हुए इदारों से दस्तबरदार हो रही है और अपने हरीफ मुल्क चाइना के लिए मुख्तलिफ़ शोबों के अंदर मज़ीद स्पेस भी फराहम करती हुई हमें नज़र आ रही है। दो मिसालें मैं आपको देती हूँ जिससे ख़ुद जो अमरीकी तज्ज़ियाकार हैं, जो पॉलिसी मेकर्स हैं, वो बहुत ज़्यादा परेशानी का इस वक्त शिकार हैं और उनको लगता है कि आने वाले वक्त में हमने अपनी जगह ख़ुद छोड़ के अच्छा काम नहीं किया। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन एक बहुत बड़ा इदारा, आलमी इदारा सेहत, उससे दस्तबरदार होना उसको वो लोग बेवकूफ़ी करार देते हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से दस्तबरदारी हो गई है और बात ख़त्म हो गई है। इसके बाद एक और आलमी इदारा यूएस एड, जो कि बहुत मशहूर यूएस एड के हवाले से हम देखते हैं, अब आपको पाकिस्तान में भी नज़र आएंगे, आपको बैनर्स आएंगे, इश्तहारात नज़र आएंगे कि ये यूएस एड का प्रोजेक्ट था, उसकी भी फंडिंग रोक दी है। इनफैक्ट उस इदारे को बिल्कुल बंद कर दिया है। 90 दिन के लिए भी किया है, लेकिन 90 दिन के बाद भी क्या सिचुएशन बनती है उसका हमें इल्म भी फ़िलहाल नहीं है। लोगों को नौकरियों से फारिग किया जा रहा है। अपना जो इनका एक रीसेंट एक हुक्मनामा आया है उसमें दुनिया भर में यूएस एड के जितने मुलाजमीन हैं उनको जॉब से फारिग कर दिया गया है। न्यूयॉर्क टाइम्स की एक रिपोर्ट सामने आई है, उसका मैं आपको बताती चलूँ, जिसमें वो लिखते हैं कि वाइट हाउस एडमिनिस्ट्रेशन ने एक ख्वाहिश का इजहार किया। वो ख्वाहिश क्या है उनकी कि इस वक्त वाइट हाउस के मुलाजमीन की तादाद है 10,000। 10,000 से अपने मुलाजमीन को लाना चाहते हैं 300 पे। ये इस वक्त हो रहा है, लोगों को फारिग किया जा रहा है। एंड यूएस एड की जो फौरी तौर पे 90 रोज़ की बंदिश हमारे सामने आई, इससे अफरा तफरी फैल गई, लोगों को नौकरियों से निकाला गया। यही बात ख़त्म नहीं होती है। जो मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स थे, मुख्तलिफ़ ऐसे प्रोग्राम्स जारी थे जो कि आने वाले दिनों में बीमारियों के हवाले से, कहत के हवाले से आपको ख़बरदार किया करते थे। सिर्फ इतना ही नहीं है, बहुत लाइफ सेविंग ड्रग्स जो हैं वो मुख्तलिफ़ ममालिक में जारी होती थी। इमदादी सामान जो है वो फ़राहम किया जा रहा होता था, वो मुंतकिल हो रहा होता था, वो तमाम का तमाम जो है वो दरमियान में रुक गया है। और जो यूएस एड की फंडिंग आलमी गैर मुल्की इमदाद का जो है ना वो 40% बनता है। 40% अगर बंद है तो आप इसका अंदाज़ा लगा लें कि इसकी अदम दस्तयाबी में फिर क्या सिचुएशन हो सकती है। एक बहरानी कैफियत का शिकार भी ये दुनिया हो सकती है जहाँ जहाँ पे ये प्रोजेक्ट्स यूएस एड के जारी थे। अब ट्रंप के प्लान के मुताबिक हम देखते हैं तो उनका प्लान ये था कि इस इदारे को, यूएस एड को, हम महकमा खारजा के अंदर ज़म कर देते हैं। 60 साल पुराना ये इदारा है और इस महकमा खारजा में ज़म होने से क्या सिचुएशन बनती है आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। लेकिन अमरीकी तज्ज़ियाकार इस वजह से भी परेशान हैं कि हम अपने मद्दे मुकाबिल मुल्क चाइना को मौक़े फ़राहम कर रहे हैं कि वो तमाम की तमाम स्पेस जो हम छोड़ रहे हैं वो गेन कर सके। मैं आपको यहाँ पे हवाला देती हूँ कि अब इसको एनालिस्ट जो हैं, मुख्तलिफ प्रोफेसर्स जो हैं, इन इक़दामात को कैसे देख रहे हैं। काउंसिल ऑफ फॉरेन रिलेशंस में अमेरिका में सीनियर फेलो फॉर ग्लोबल हेल्थ हैं प्रोफेसर यान जोंग हुआंग। वो ये कहते हैं कि एक ऐसे वक्त के अंदर जब चाइना की इकॉनमी कोई अच्छी नहीं चल रही है, हम उनको बाकायदा सिल्वर प्लेटर में ऑफ़र कर रहे हैं ये तमाम चीज़ें बंद करके और अपने इन इदारों से दस्तबरदार होके हम उनको ये ऑफ़र कर रहे हैं कि जी आप ये मौका ले लें और अपना असर रसूख जो है वो रीजन में बल्कि पूरी दुनिया में बढ़ा लें। और जो ट्रंप इस वक्त सब कुछ कर रहा है वो कहते हैं कि इसको सॉफ्ट जो पावर है वो इस तरीके से उससे दस्तबरदारी इस वक्त नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो तमाम का तमाम मौका जो है वो चाइना को मिल जाएगा। जो ट्रांस ग्लोबल लीडरशिप का हसूल का रास्ता है, चाइना ऑब्वियसली जो चाहता है वो हमने उनके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान कर दिया है। अच्छा, इसको एक बड़े मज़े की टर्मिनोलॉजी जो है वो अमरीकी तज्ज़ियाकार देते हैं। वो कहते हैं सेल्फ इन्फ्लिक्टेड वूंड, कि यूएस एड को बंद करके ना अमेरिका ने अपने आप को ख़ुद ही ज़ख्म लगाया है। यूएस एड के प्रोजेक्ट्स की जब हम बात करते हैं
تو صرف یہ والے پروجیکٹس نہیں ہیں جو آپ کو نظر آتے ہیں کہ یہاں دوائیاں جا رہی ہیں، یہاں خوراک جا رہی ہے، یہاں پانی جا رہا ہے. اس میں اوبیسلی اس نیٹ ورک کو باقاعدہ طور پہ یوز کیا جاتا تھا انٹیلیجنس سروسز کے لیے بھی، اپنے نیٹ ورک کو بڑھانے کے لیے بھی. بہت زیادہ ایسے کمزور ممالک ہیں جہاں پہ حکومتیں گرانے یا بنانے کے لیے بھی ان میں پروجیکٹس کا استعمال کیا جاتا تھا اپنا، یعنی بیسکلی اگر میں کہوں کہ کنٹرول اپنا رکھنے کے لیے اس ادارے کا بڑا اہم کردار تھا. اب اس سے کیا ہوگا کہ وہ تمام کا تمام کنٹرول جس میں پچھلے کچھ دہائیوں سے بہت زیادہ مدد ملی اور جس کے ساتھ ہی ساتھ اپنے نیٹ ورک کو وسیع کرنے میں مدد ملی، وہ تمام کا تمام کنٹرول امریکہ اس وقت لوز کر جائے گا. اچھا، اب جہاں پہ امریکہ یو ایس ایڈ کے ذریعے اپنا کنٹرول دنیا بھر میں خطوں میں مختلف ممالک کے اندر بنائے رکھنے کی کوشش کر رہا تھا، وہیں پر چائنا بھی پیچھے نہیں تھا. پچھلے 2 دہائیوں میں چائنا نے کوشش کی کہ یہ جو عالمی منظرنامہ ہے اس کو اپنی فیور میں کیسے لایا جا سکتا ہے اور کس انداز میں ہمارے بہت سارے ایسے امدادی پروجیکٹس شروع ہو سکتے ہیں کہ ہم یو ایس ایڈ کا مقابلہ کر سکیں، کمپیٹ کر سکیں. تو اس کے لیے کیا کیا کہ امریکہ اور جو امریکی ادارے ہیں ان کی طاقت کا مقابلہ کرنے کے لیے 2018 میں چینی حکومت نے چائنا انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ کوآپریشن ایجنسی، جسے چائنا ایڈ کا نام بھی دیا جاتا ہے، اس کی بنیاد رکھی. اب اس کا مقصد کیا تھا کہ دنیا بھر میں جو ہمارے پروجیکٹس ہیں، جہاں جہاں بیجنگ امداد فراہم کرتا ہے، اس کو اسٹریم لائن کیا جا سکے. پھر ساتھ ہی ساتھ جو ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو ہے اس کے اندر کی جانے والی سرمایہ کاری جو ہے اس پہ بھی نظر رکھی جا سکے، اس کو بھی اسٹریم لائن کیا جا سکے تاکہ تمام کا تمام پیسہ جو ہے وہ صحیح پروجیکٹس کی طرف ہی جائے. اب ایک امریکی ادارہ ہے ولیم اینڈ میریز گلوبل ریسرچ سینٹر. اب اس کے مطابق 21 سالوں کے اندر 2000 سے لے کر 2021 تک چائنا نے کل 1.34 ٹریلین کا قرض دیا ہے، اور اس فنڈ کے اندر جو قرض کی اماؤنٹ ہے، رقم ہے، اس میں ایک خطیر رقم جو ہے وہ امداد کی صورت میں دی ہے، ایڈ کی صورت میں دی ہے، اور بہت زیادہ امدادی پروجیکٹس یا ویلفیئر پروجیکٹس جن کو کہا جاتا ہے اس پر صرف بھی کی ہے. اور گزشتہ 6 سال سے چائنا ایڈ نے امریکی ادارے یو ایس ایڈ کی طرح اپنا نیٹ ورک جو ہے وہ وسیع کیا ہے. انفیکٹ اس کو پوری دنیا تک اب پھیلا دیا ہے. اب دونوں ایجنسیز کو جب آپ دیکھتے ہیں تو مقاصد دیکھیں، چاہے وہ یو ایس ایڈ ہے چاہے وہ چائنا ایڈ ہے، وہ کیا ہے کہ سافٹ پاور کے ذریعے دنیا پہ اپنا کنٹرول جو ہے وہ قائم کرنا ہے. اب ٹرمپ نے اس وقت جو فیصلہ کیا ہے اس سے یقینی طور پہ جو پروجیکٹس انہوں نے چھوڑ دیے ہیں وہ چائنا ایڈ وہ پروجیکٹس پہ کام کرنا شروع کر دے گا، اور جہاں جہاں چائنا ایڈ ایک چائنیز ایجنسی جائے گی تو وہاں سے الٹیمیٹلی امریکہ کا اثر و رسوخ ختم ہو جائے گا، بلکہ چائنا کا کنٹرول بڑھ جائے گا. اسی لیے بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے اس کو چاندی کی تھال میں رکھ کے چائنا کے سامنے یہ تمام مواقع فراہم کر دیے ہیں. اب یہ جتنے بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اقدامات ہیں اس سے جو 60 سالہ محنت تھی، اس ادارے پر جو محنت ہوئی ہے وہ ضائع کر دی ہے. ابھی تو فی الحال 90 دن ایز آئی سیڈ ارلیئر کہ کہا جا رہا ہے 90 ڈیز کی بندش ہے، تو 90 دن کی بندش کے بعد اگر یہ ادارہ دوبارہ کھل جاتا ہے، دوبارہ کام کرنا شروع بھی کر دیتا ہے، پھر بھی مسائل ہیں. پھر یہ مسائل ہیں کہ یو ایس ایڈ کا وہ جو اعتماد ہے، جو امریکی ایجنسی کا اعتماد ہے، وہ ختم ہو چکا ہوگا، اور پھر اس اعتماد کو دوبارہ بحال کرنے کے لیے اس جگہ کو جو آپ نے لوز کی ہے اس کو دوبارہ سے اپنے لیے حاصل کرنے کے لیے نئے سرے سے محنت کرنا پڑے گی. ان شارٹ اگر میں کہوں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اس وقت کے جتنے بھی اقدامات ہیں وہ امریکہ کو مزید زوال کی طرف لے کر جا رہے ہیں، اور یہ وہ اقدامات ہیں جو اوور نائٹ سنبھلنے والے نہیں ہیں. یہ جو کہتے ہیں نا کہ ڈیمیج کنٹرول والی سچویشن، وہ آپ کو ایک دن میں نظر نہیں آئے گی، اس کے لیے پھر بہت محنت کرنی پڑے گی. مزید بھی دیگر ویڈیوز میں اس پہ بات کرتے رہیں گے. فی الحال اتنا ہی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.